अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुशामदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। डॉक्टर आसिम हुसैन केस, अदालत ने पुलिस के तफ्तीशी अफसर अल्ताफ हुसैन की जानिब से पेश की गई डॉक्टर आसिम हुसैन की बरियत की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। मुल्जिम को तहवील में लेने और मंगल के रोज इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में पेश करने का हुक्म। पंजाब में नेशनल एक्शन प्लान का नफाज, सूबाई हुकूमत का 14,000 मदारिस का रिकॉर्ड हासिल करने का दावा। कलअदम तंजीमों की सरकोबी कैसे मुमकिन होगी? और पाकिस्तान सुपर लीग की इब्तदाई सरगर्मियां तेज, प्लेयर्स की मुख्तलिफ कैटेगरीज और टीमों में ड्राफ्टिंग के मरहले का आगाज। मिसबाहुल हक बने इस्लामाबाद यूनाइटेड के कप्तान, जबकि शाहिद आफरीदी होंगे पेशावर ज़ालमी के जाम। नाज़रीन, अब तक की सबसे अहम और बड़ी खबर यकीनन अदालत की जानिब से डॉक्टर आसिम हुसैन केस के पुलिस के तफ्तीशी अफसर अल्ताफ हुसैन साहब की जानिब की अल्ताफ हुसैन की जानिब से उस रिपोर्ट को मुस्तरद किए जाना है जिसमें इस इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि सबूत मौजूद नहीं है, इसलिए वो आसिम हुसैन साहब को बरी करना चाहते हैं, इस केस को दाखिल दफ्तर करना चाहते हैं। रेंजर्स को इस रिपोर्ट पर शदीद एतराज़ था। रेंजर्स का मौक़िफ़ इस रिपोर्ट के हवाले से ये था कि पुलिस लीनियंसी का मुजाहरा कर रही है। रेंजर्स ने अपने इस मौक़िफ़ के साथ नए तफ्तीशी अफसर अल्ताफ हुसैन साहब की तैनाती को भी सिंध हाई कोर्ट के रूबरू चैलेंज किया था, मगर सिंध हाई कोर्ट ने रेंजर्स की इस पिटीशन को खारिज कर दिया था, यह कहते हुए कि मामले की तफ्तीश अभी जारी है, इसलिए इस मामले को रेंजर्स किसी ट्रायल कोर्ट के आगे उठाएं। उसके साथ साथ दूसरा मामला हमारे सामने है कि रेंजर्स ने स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर की मुमकिना तब्दीली के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से हुक्म इम्तना लेने के लिए दरखास्त दायर कर रखी थी, लेकिन हमने देखा इसी दौरान सिंध के स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर को तब्दील कर दिया गया। तो रेंजर्स इख्तियारात के हवाले से नाज़रीन, जो हमने हालिया दिनों में एक तनाव की कैफियत देखी सिंध और विफाक के दरमियान, बिलखुसूस क्या मौजूदा केस के तनाजुर में हम ये कह सकते हैं कि अब वो जंग रेंजर्स और सिंध हुकूमत के दरमियान एक बाकायदा कानूनी जंग की सूरत में अदालतों में मौजूद है, और फिर ये इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट नए तफ्तीशी अफसर जो पुलिस के थे अल्ताफ हुसैन साहब, उनकी जानिब से जो पेश की गई अदालत के रूबरू, उसका मुस्तरद होना और डॉक्टर आसिम हुसैन साहब को दोबारा से इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के रूबरू पेश करने का अदालती हुक्म कानूनी एतबार से क्या माने रखता है, इस पर बात करेंगे। मुझे इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए कानून हैं अशतर औसाफ अली साहब। अशतर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब सर, ये रिपोर्ट मुस्तरद कर दी पुलिस के तफ्तीशी अफसर की अदालत ने, तो क्या समझा जाए? बादियों नजर में हम ये कहें कि ये रिपोर्ट तैयार करते हुए, जैसे कि रेंजर्स कह रहे थे, कानूनी तकाजे नहीं पूरे किए गए थे। सबसे पहले तो हमें ये बात समझना है कि तफ्तीशी अफसर का काम क्या होता है। तफ्तीशी अफसर का काम जो है वो हक़ाइक़ को और सबूत को इकट्ठा करना है और उसको मुरतब करके एक रिपोर्ट की सूरत में कोर्ट के सामने पेश करना है। चाहे वो रिपोर्ट रेफरेंस हो, चाहे वो रिपोर्ट 173 की कार्रवाई के तहत चालान हो, ये उनकी ज़िम्मेदारी है। वो ये नहीं कह सकते कि कोई बेगुनाह है या कोई गुनाहगार है। इसका काम जो है वो अदालतों का है, और तफ्तीश के अंदर सबूत को जो इकट्ठा करना है वो उस तरीके से करना है कि वो प्रोसिक्यूटेबल एक सिलसिला बन जाए। और तफ्तीशी अफसर का जो चेंज करना है मिडवे, अब जब तक कि उसके अंदर कोई किसी किस्म की ऐसी बात सामने ना आए कि तफ्तीशी अफसर जो है वो गलत तरीके से काम कर रहा है, ये नहीं किया जा सकता। और जो भी जो वहाँ पे सबूत इकट्ठे किए गए हैं, रेंजर्स वगैरह ने किए, वो जाहिर है कि वो एक स्लांट तो नहीं था, उसके अंदर उन्होंने जो कुछ किया वो उसको सामने लेके आया, और तफ्तीशी अफसर को चेंज करने का जो है सारा सिलसिला वो भी मुनासिब बिल्कुल नहीं था। और जबकि अब अदालत ने भी इस चीज़ को मुस्तरद कर दिया है कि जो रिपोर्ट नए तफ्तीशी अफसर ने मुरतब की है, तो इससे एक चीज़ तो आया हो गई, और वो ये कि मिडवे चेंज ये गलत था। नंबर 2 कि रेंजर्स का जो सारा का सारा जो अंदेशा है वो शायद दुरुस्त है कि जो नए तफ्तीशी अफसर हैं वो इस केस पर भी असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं और एविडेंस को भी सप्रेस कर रहे हैं। तो ये अदालत का फ़ैसला है, इसके ऊपर ज़ाहिर है अपील भी की जा सकेगी और बाकी चीज़ें। लेकिन एक चीज़ इससे और भी ज़्यादा साफ़ और नुमायाँ हो गई है, वो ये है कि हुकूमत इस वक्त जानिबदारी का सबूत दे रही है। हुकूमत को जानिबदारी का सबूत नहीं देना चाहिए। हुकूमत का काम केसेस के ऊपर असरअंदाज होना नहीं है।
تو اشرف صاحب اب کورٹ کی جانب سے یہ کہنا کہ ان کو دہشت گردی کی عدالت نمبر 2 میں پیش کر دیا جائے ڈاکٹر عاصم صاحب کو، تو قانونی طور پر اب یہ کیس آگے کیسے بڑھے گا؟ ذرا قانونی رائے اس پر ہمیں دیجیے گا۔ دیکھیے اس میں دو طریقے ہوتے ہیں، ایک تو یہ جو کیس مرتب کیا گیا اس پہ تفتیشی افسر جو ہے پروسیکیوٹر کے ذریعے اس کیس کو آگے چلاتے ہیں۔ اگر انویسٹیگیٹنگ ایجنسی جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ اس کے کیس کو مناسب طریقے سے آگے نہیں لے کے جایا جا رہا تو وہ کمپلینٹ دائر کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ اس پروسیکیوٹر کے اور اس تفتیشی افسر کے خلاف بھی مقدمہ دائر کر سکتے ہیں 195C کے تحت کہ وہ اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں یا وہ ثبوت کو دبا رہے ہیں یا ثبوت کو ڈسٹرائے کر رہے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک ہاسٹیج بن جاتے ہیں کسی پروسیکیوٹر کے ہاتھ میں یا کسی انویسٹیگیٹنگ آفیسر کے ہاتھ میں۔ تفتیشی جو ادارے ہیں ان کو بھی اتنا ہی حق ہے جتنا کسی ایکیوزڈ کو حق ہے کہ ان کی تفتیش کو آگے چلایا جائے۔ ٹھیک ہے، اچھا ارشد صاحب میں اگر آپ کی رائے اس پر لے پاؤں، ایک تو اس کے قانونی پہلو ہوئے کیس کے ڈاکٹر عاصم حسین کیس سے متعلق، لیکن یہ جو رینجرز ورسز پولیس کی ایک کیفیت ہے، رینجرز کہتے ہیں کہ جی یہ تفتیشی افسر مسلسل کیس کو خراب کر رہے ہیں، شہادتوں کو ضائع کر رہے ہیں، بڑے سنجیدہ الزامات ہیں۔ تفتیشی افسر یہ کہتے ہیں کہ جی حقائق کو جو میرے پیش رو تھے انہوں نے مسخ کیا ہے۔ تو یہ جو پہلو ہے اس کیس کا، رینجرز ورسز پولیس، یہ ہمیں کس جنگ کی جانب اشارہ کر رہا ہے؟ یہ کن حقائق کی نشاندہی کر رہا ہے ڈاکٹر عاصم حسین کیس کے قانونی پہلوؤں سے قطع نظر؟ یہ ایک قطع نظر اس کیس کے اس طرح کی جب بھی مخاصمت ہوتی ہے، جب بھی اس طرح کی کوئی سٹرگل ہوتی ہے یا ٹگ آف وار ہے تو وہ خرابی کا ہی باعث ہوتی ہے۔ اصل میں نو کرائم شوڈ گو پنشڈ، یہ تو اصول ہے۔ کسی بھی جرم کو اگر کوئی تفتیشی افسر یا پروسیکیوٹر اس کی پشت پناہی کرنے لگے تو میری دانست میں اور قانون کی نظر میں بھی وہ بھی اتنا ہی مرتکب ہے اس جرم کا جتنا کہ اس آدمی جو کہ ایکیوزڈ ہے۔ تو اس طرح کی انفارچونیٹ باتیں نہیں ہونا چاہیے۔ اب آگے کیا ہو سکتا ہے؟ ایک تو یہ کہ آپ نیا پروسیکیوٹر اپنا مقرر کر لیں اور رینجز وہ کر سکتے ہیں۔ نمبر 2، جو تفتیشی ایجنسی ہے وہ چٹھی لکھے ٹو دی پروونس کہ یہ جو تفتیشی افسر یا جو پروسیکیوٹر ہیں ان پہ ان کو اعتماد نہیں ہے۔ یہ دوسرا پہلو ہو گیا۔ اور تیسرا پہلو یہ ہے کہ وہ ایک کمپلینٹ دائر کر دیں، اور وہ کمپلینٹ جو ہے وہ عدالت میں چلے گی، لیکن اس کا حتمی فیصلہ جو ہے وہ عدالت نے کرنا ہے، چاہے وہ نیب کورٹ ہو، چاہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالت ہو، پوپا کی عدالت ہو۔ تو یہ بیسکلی کام عدالتوں کا ہے، وہ سفٹ کریں گے، وہ دیکھیں گے، اور وہ سارے جو بھی چیز موجود ہے جب اس کے سامنے آئے گا تو یہ عدالت کا حق ہے کہ وہ سچ کی تلاش میں کسی بھی آدمی کو بلا کے اس کی ایویڈنس بھی ریکارڈ کر سکتی ہے، اور تفتیش کا جو دھارا جس طریقے سے چینج کیا جا رہا ہے اس پہ بھی اپنے کامنٹس دے سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو عزیز صاحب یہ موجودہ صورتحال میں جب ہمارے علم میں پہلے ایک تفتیشی افسر تبدیل ہو چکا، آپ کہہ رہے ہیں اب بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے، اور بہرحال جو حتمی تفتیش کا حق ہے وہ پولیس کا ہی ہے، تو کیا تفتیش از سر نو ہوگی؟ رینجرز کہتے ہیں جی وہ بڑے جو سنگین الزامات ہیں دہشت گردی سے متعلق ان کو حذف کرنے کے لیے تبدیل کی جا رہی ہے رپورٹ، تو تفتیش دوبارہ انویسٹیگیشن ساری اسام کیس کی دوبارہ کرنا پڑ سکتی ہے؟ نہیں، اس طرح نہیں ہوگا۔ ہوگا یہ کہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھی ایک بن سکتی ہے، اور وہ ایک میرا خیال ہے وے فارورڈ ہے کہ JIT تشکیل دے دی جائے اور وہ سارا جو کچھ بھی ایویڈنس اکٹھا کیا گیا ہے اس کو کولیٹ کرے، اس کو اینالائز کرے، اور مختلف انداز سے مختلف ایجنسیز کے لوگ اس کو دیکھ کر اپنا حتمی رائے دیں کہ یہ کیس جو ہے پروسیکیوٹ کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اور یہ کس عدالت میں چلے گا۔ اس میں ایسا نہیں کہ کسی بند گلی میں آپ کو دھکیلا جا رہا ہے یا آپ بند گلی میں بند ہو گئے ہیں۔ اس میں ہمیشہ جو ہے راستے نکلتے ہیں، اور ان میں سے ایک راستہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا ہے۔ ٹھیک ہے، اور ارشد صاحب ایسی صورتحال میں جب رینجرز سندھ ہائی کورٹ کے سامنے یہ پٹیشن دے چکے تھے کہ ممکنہ طور پر اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، ایک حکم امتناعی جاری کیا جائے، حکومت کی جانب سے کر دی گئی یہ تبدیلی، تو یہ قانونی اعتبار سے کتنا مناسب ہے؟ اب رینجرز کے پاس اس حوالے سے آپشن کیا ہے؟ دیکھیے، نمبر 1، اگر کوئی کام درست طریقے سے نہ کیا جائے اور اچھا کام بھی ہو تو بھی وہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو یہ بہت ضروری چیزیں ہوتی ہیں کہ جب بھی حکومتیں یا ادارے کوئی فیصلے کریں تو وہ اس طرح کے نظر آنے چاہیے جس طریقے سے ڈیو پروسیس ہو گیا ہو۔
नंबर 1। नंबर 2, इसमें जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो है कोर्ट के पास जाना और कोर्ट के पास दरख्वास्त करना, और वो ट्रायल कोर्ट है जिसके पास ये सब कुछ किया जाएगा। नंबर 3, अगर प्रोसिक्यूटर को चेंज भी कर दिया गया है उसके बावजूद ये मामला जो है वो कंप्लेंट की सूरत में किया जा सकता है। कंप्लेंट से मेरी मुराद है इस्तगासा, और ये इस तरह नहीं है कि आप किसी एक प्रोसिक्यूटर के या एक वकील के या एक साहब के जो कि दूसरी साइड से अगर खुदा न खास्ता मिल गए हों तो आप लाचार या बेबस हो जाते हैं। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं और उनमें से एक ऑप्शन ये है कि आप अदालत को ख़ुद दरख्वास्त दें और वहाँ पे उनसे कहा जाए कि इसके अंदर एक और प्रोसिक्यूटर स्टेट एक्सपेंस के ऊपर लगाने का हुक्म दिया जा सकता है, वो भी है। और ये भी है कि रेंजर्स अपना प्राइवेट काउंसिल भी खड़ा कर सकते हैं। ठीक है, अभी आपने हवाला दिया बारिस्टर साहब JIT का, तो एक ऐसी सूरत हाल जिसमें बड़ा वाज़ेह फ़र्क है रेंजर्स के मौक़िफ़ का, पुलिस के मौक़िफ़ का। इसको ये जो बदएतमादी हमें नज़र आ रही है, अब इसमें JIT आगे कैसे प्रोसीड करेगी, जबकि हम देख रहे हैं कल अदालत ने कह दिया कि डॉक्टर आसिम साहब को पेश किया जाए इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में। सो JIT क्या कर सकती है फिर? जी देखिए, JIT से क्या मतलब है हमारा जॉइंट इन्वेस्टिगेटिंग टीम। अब एक मौक़िफ़ एक तफ्तीशी एजेंसी यानी पुलिस का ये है कि इसमें काबिल कन्विक्शन सबूत नहीं है। रेंजर्स का मौक़िफ़ ये है कि हमने इकट्ठे किए हुए हैं और जब अदालत इसको देखेगी तो फिर वो अदालत इसके अंदर कन्विक्शन करेगी। अब दो मुख्तलिफ़ चीज़ें सामने आ गई, तो क्या ये मुनासिब नहीं है कि एक थर्ड एजेंसी वो सारे मामले को देखे? ज़रूरी नहीं है कि आपके पास, क्योंकि जो IG है वो उस पूरे इलाके का, पूरे प्रोविंस का SHO भी है, उसको भी वो कर सकते हैं। FIA इसके अंदर तफ्तीश कर सकती है, और FIA अगर इसके अंदर तफ्तीश करे तो जाहिर है वो ना तो रेंजर्स की साइड होगी ना पुलिस की साइड होगी, बल्कि एक ऐसा इदारा है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें जो हैं उनको निथार के और सामने देख सकते हैं। तो ऐसी सिचुएशन नहीं है जहाँ पे कोई डेडलॉक या ग्रिडलॉक हो। ठीक है, अर्शद साहब, मैं आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए, अगर जो रेंजर्स इख्तियारात का एक तनाज़ा हमें हालिया दिनों में नज़र आया और सूबाई हुकूमत ने सिंध की फिर अपना इस्तेहकाक इस्तेमाल करते हुए एक वो करारदाद पेश की कुछ शराइत की मौजूदगी और उनके साथ, तो ये हक है आइनी तौर पर सूबाई हुकूमत का कि वो रेंजर्स इख्तियारात के मामले में पिक एंड चूज़ कर ले? नहीं, मैं समझता हूँ कि शायद उनको प्रॉपर लीगल असिस्टेंस नहीं दी गई। अगर हम आर्टिकल 245, आर्टिकल 148, 149 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जो आइन के 3 आर्टिकल्स मोटे मोटे और चुनिंदा और बुनियादी हैं, इनको मिला के पढ़ें और देखें तो आप देखेंगे कि ये एक ऑब्लिगेशन है फेडरेशन की, और प्रोविंस जो है यानी जो सूबे हैं वो उसके अंदर जो फेडरल लॉ है उसके मुताबिक उसको चलाने के पाबंद हैं। और ये भी है कि जब आइन के अंदर कोई बुनियादी हुकूक दिए गए हों तो उनकी हुकूक की जो पासदारी करना और उनकी इम्प्लीमेंटेशन देखना वो भी फेडरल गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है। इसमें एक और अहम पहलू है, वो है पोपा का कानून जो है, प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान एक्ट जो है, उसकी सेक्शन 4 के अंदर वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि रेंजर्स को या जो आर्म फोर्सेस हैं उनको इख्तियार होगा व्हेन दे आर एक्टिंग इन एड ऑफ सिविल पावर, कि लोगों को अरेस्ट करने का, तफ्तीश करने का और बाकी बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर मौजूद हैं। याद रखें कि जब कोई इस तरह का स्टैट्यूट हो तो वो असेंबली के रेजोल्यूशन के ज़रिए या एक चिट्ठी के ज़रिए उसको चेंज नहीं किया जा सकता। ये इख्तियारात जो हैं वो कानून ने उनको दिए हुए हैं, और कानून को तब्दील करने के लिए वही इदारा कानून बदल सकता है जिसने वो बनाया हो, और ये कानून जो है वो पार्लियामेंट ने बनाया हुआ है जिसको आइन का तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल है। इसलिए उनका चिट्ठी लिख देना वो मुनासिब नहीं है और उससे इख्तियारात में कमी नहीं आ सकती। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया अशतर औसाफ अली, हमसे बात कर रहे थे। और एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे नाज़रीन, जिसके बाद आकर बात करेंगे पंजाब में बिलखुसूस नेशनल एक्शन प्लान के नफाज से मुताल्लिक। स्टे ट्यून्ड फॉर दैट।
वेलकम बैक नाज़रीन। हालिया माह में आपने नेशनल एक्शन प्लान के नफाज का जायज़ा लिए जाने के हवाले से मुख्तलिफ खबरें सुनी होंगी। यकीनन इस हवाले से मुख्तलिफ आदाद शुमार भी पेश किए गए और ये बिलखुसूस इसलिए भी था क्योंकि सानह पेशावर को इसी माह दिसंबर में 1 साल मुकम्मल हो चुका है। इसी सिलसिले में हमने देखा कि गुज़श्ता हफ्ते हुकूमत पंजाब की जानिब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान को एक तफसीली रिपोर्ट पेश की गई जिसमें ये बताया गया कि पंजाब हुकूमत ने 14,000 मदारिस का रिकॉर्ड हासिल कर लिया है, जबकि इसी हवाले से जो मुख्तलिफ चर्चेज़ हैं और इबादत गाहें हैं उनका रिकॉर्ड हासिल किया जा रहा है। लेकिन हमारे इल्म में है कि इससे पहले जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान कराची तशरीफ़ ले गए थे और वहाँ उनको ऑपरेशन के हवाले से मुख्तलिफ आदाद शुमार पेश किए जा रहे थे, तो उन्होंने बड़े दो टोक अंदाज में कहा था कि मुझे आदाद शुमार ना बताए जाएँ, मुझे काम दिखाया जाए, ये बताया जाए कि हमने डिलीवर क्या किया है ऑन ग्राउंड। तो अगर बिलखुसूस हम पंजाब की बात करें तो यहाँ पे एक बड़ा मजबूत तासुर मौजूद रहा है कि पंजाब के अंदर जो कलदम तंजीमें हैं उनको एक ख़ास तरह का तहफ़्फ़ुज़ हासिल रहा है। अब उसको आप आइडियोलॉजिकल तहफ़्फ़ुज़ भी कह सकते हैं, लेकिन बहरहाल ये राय मौजूद रही। तो अमलन क्या इन तंजीमों की सरकोबी के लिए भी पंजाब में कुछ किया गया है? उससे अगर हम आगे चलें तो मदरसा इस्लाहात की बात अगर की जाए पंजाब के हवाले से, और ये याद रहे नाज़रीन कि मदरसा इस्लाहात नेशनल एक्शन प्लान का वो पहलू है जिसके हवाले से अब आर्मी चीफ बाकायदा ये हमें कहते नज़र आते हैं कि ये उन 4 इक़दामात में से बहुत अहम है जिन पर अब मुख्तलिफ सूबों को तवज्जो देने की ज़रूरत है। उस हवाले से ऑन ग्राउंड क्या काम हुआ पंजाब में, और फिर बिलखुसूस अब ये एक और राय जो मौजूद है कि पंजाब में भी शायद कुछ हिस्से, कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर अमलन ऑपरेशन की ज़रूरत है। क्या ये एक दुरुस्त तासुर है? इसको संजीदगी से लिया जाना चाहिए? इस पर बात करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मारूफ दिफाई तज्ज़िया हैं और पंजाब के ISI के साबिक़ सरबराह हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गज़नफ़र अली साहब। ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रिगेडियर साहब, ये जो वज़ीर आज़म को गुज़श्ता हफ्ते ब्रीफिंग दी गई पंजाब हुकूमत की जानिब से कि 14,000 मदारिस का रिकॉर्ड हासिल कर लिया गया है, कुछ और काम भी किया जा रहा है, आपके नज़दीक ये आदाद शुमार है महज, या आपको पंजाब गवर्नमेंट कुछ लेग वर्क करती भी दिखाई दी है गुज़श्ता 1 साल में? बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, जहाँ तक आपने आदाद शुमार की तरफ इशारा किया है तो इसी आदाद शुमार के अंदर ये भी चीज़ शामिल है कि इसके अंदर 54 मदरसे हैं जो डायरेक्ट किसी एक्टिविटी में या सेक्टेरियन टेररिज्म या बाकी उसमें फैन आउट करने में इन्वॉल्व हैं, और 254 के करीब हैं जो कुछ असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं या अपना फैसिलिटेटर के तौर पे मौजूद हैं। तो जहाँ तक तो आदाद शुमार का ताल्लुक़ है, ये आदाद शुमार आज से नहीं बल्कि पंजाब में इंटेलिजेंस एजेंसियों के ज़रिए और इवन काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट से पहले जो CID होता था उसके ज़माने में से लेके ये तमाम ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। अभी इसके ऊपर अमलन जो काम करने की ज़रूरत है उसमें तो मैं कहूँगा आज अगर आप ये देखिएगा तो आज तो बात मदारिस से भी बहुत आगे निकल गई है, क्योंकि आपने देखा इवन कराची में सफोरा गोट के इंसिडेंट में कौन इन्वॉल्व थे, और पंजाब में भी अभी ये पिछले 2 हफ्तों में पंजाब यूनिवर्सिटी से कुछ लोग जो हैं वो हालप हुए हैं, प्रोफेसर्स भी हैं और स्टूडेंट्स भी हैं, और ये जो ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इनके जो हॉस्टल्स हैं, उनके अंदर भी ऑपरेशन करने की ज़रूरत है। तो अब तो बात ऐसे आगे चली गई है कि ये बात लिंक हो जाती है आपकी उस चीज़ से जो आपने आखिर में कही कि क्या ऑपरेशंस करने की ज़रूरत है। एक ज़माने में आपको याद होगा तो ये तासुर मिला करता था, ये तासुर दिया जाता था कि जो पंजाब के सदरन पंजाब के जो इलाके हैं जिस पे ख़ास तौर पे आपका भावल नगर और फोर्ट अब्बास से नीचे की बेल्ट जो आती है, या राजनपुर से ऊपर जाके अब DG खान से नीचे जब आते हैं तो उधर काफ़ी लोग हैं, ये सेक्टेरियन ऑर्गेनाइजेशन जो हैं इनके जो है काफ़ी सेफ हाउसेज और काफ़ी इनके हमदर्द मौजूद हैं। लेकिन अभी चूँकि वो इतना पॉइंट आउट हो गया तो ये याद रखिएगा कि वो तमाम लोग वहाँ से उठ के आपके अर्बन एरियाज़ में शिफ्ट हो गए, और अर्बन एरियाज़ में जो चीज़ें हैं उसमें आपने देखा जब वहाका का इंसिडेंट हुआ, या इसके बाद जब इस्लामाबाद कोर्ट में इंसिडेंट हुआ था, या सब्ज़ी मंडी पे अटैक हुआ था, तो उन लोगों की जो फैसिलिटेशन है वो इन्हीं इलाकों से निकलती नज़र आई। तो यहाँ पे भी वाकई इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस की ज़रूरत है, क्योंकि जो आपने एक और पॉइंट अपने इंट्रोडक्शन में दिया कि पंजाब में आइडियोलॉजिकल मूविंग पे कुछ सेक्टेरियन ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट किया गया, तो वो आइडियोलॉजिकल बिल्कुल नहीं था, वो पर्सनल सिक्योरिटी या पंजाब सिक्योरिटी या प्रोटेक्शन के तौर पे किया गया था कि कुछ लोगों को सपोर्ट किया गया, कुछ लोगों के घर जो है वो पैसे भेजे गए। लेकिन अब चूँकि ये एक चीज़ हर चीज़ खुल के सामने आ गई है तो अब सपोर्ट की तो गुंजाइश नहीं आती। इस पर ज़रूरत ये है
کہ آپ کے جتنے سافٹ ویئر ایریاز جو انٹیلیجنس ایسٹیمیٹس سے ذریعے اویلیبل ہیں، چاہے وہ اس ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں ہیں، چاہے وہ مدارس میں ہیں، یا چاہے وہ سلمز کے اندر اور آپ کے ایون جو مڈل کلاس علاقے ہیں ان کے اندر موجود ہے، جہاں پہ ان کے فیسیلیٹیٹر یا سمپتھائزرز رہ رہے ہیں، وہاں پہ آپریشنز کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس آپریشن کا دائرہ کار آپ کو بڑھانا پڑے گا دو وجوہات کی وجہ سے۔ ایک تو آپ نے جو سیکٹیرین ایشو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ پارا چنار میں جو کچھ ہوا اس میں دیکھیے آپ نے جس نے کلیم کیا آرگنائزیشن میں بیسیکلی وہ جھنگ یا صدرن پنجاب سے یا اس علاقے سے تعلق رکھتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ ایسی چیزیں بھی ابھی ہوتی نظر آ رہی ہیں جو آپ کے بارڈر کے باہر سے ریلیٹڈ ہیں، یا ایون جس میں لوگ جو ہے وہ ایک امپریشن پھینکنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پہ شاید کوئی ISIS آ گئی ہے، کوئی ایسی چیز آ گئی ہے جو حقیقتاً میری نظر میں صحیح نہیں ہے، کیونکہ یہ جو آرگنائزیشن یہ جو سیکٹیرین آرگنائزیشن جو کام کر رہی تھی وہ بنیادی طور پہ اسی آئیڈیالوجی سے متاثر ہے جو آئیڈیالوجی ملک کے باہر اپنائی جا رہی ہے، تو وہ اس چیز کو ایکسپلائٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ایون سیکیورٹی فورسز اور گورنمنٹ کو اس تھریٹ میں لے کے آنا چاہتے ہیں کہ جی ہمارے تو لنکیجز قائم ہو رہے ہیں۔ تو ان دو امپریشنز کو ٹرن اوے کرنے کے لیے اور بہت سارے اہم پہلوؤں کی نشاندہی کی ہے، میں ان پر باری آتا ہوں، ایک مختصر بریک میں ناظرین لے لوں، اور پھر پنجاب کے حوالے سے نیشنل ایکشن پلان کس حد تک اس پر عمل درآمد ہوا ہے، مزید بات کرتے ہیں بریگیڈیئر صاحب سے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب سے۔ بریگیڈیئر صاحب، آپ بریک سے پہلے حوالہ دے رہے تھے کہ پنجاب میں IBOs کی ضرورت ہے، شاید فزیکل آپریشن ممکن نہیں ہے یہاں کی ٹرین اور حالات کی وجہ سے، تو سر نیکٹا اگر وہ ہمیں مکمل طور پر غیر فعال دکھائی دیتا ہے اب تک، تو پھر یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیسے ہو سکتے ہیں، جبکہ ہم یہ کہہ بھی رہے ہیں کہ جی آپریشن ضرب عصب تو ہو چکا 90% مکمل، اب جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے وہ IBOs کے تحت ہی ہوگی، سو نیکٹا موجود نہیں ہے جگہ پر لیکن ہمیں کرنے ہیں IBOs، کیسے ہوگا سر؟ یہ تو ایک ویکنس ایگزسٹ کر رہی ہے بڑے عرصے سے، جس کو پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے، بارہا اس کے اوپر ایمفیسس مختلف جگہوں سے دیا گیا اور یہ سوچ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ آپ کو آج کے لیے میں دو چیزیں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں جو بہت بہت ضروری، ایک تو یہ ہے کہ آپ آج کیا کر رہے ہیں، ضرب عصب آج آپ کر رہے ہیں، اور ضرب عصب شوال کے علاقے میں پہنچ گیا ہے، ضرب عصب میں جو کے اندر جو لوگ تھے وہاں پہ جو ٹیررسٹ تھے کچھ تو بارڈر پار کر گئے تھے، اور بہت سارے ایسے ہیں جو کراچی اور اس علاقوں میں شفٹ ہو گئے یا ان کے سمپتھائزر شفٹ ہو گئے، تو آج جو آپ آپریشن کر رہے ہیں وہ تو آپ مکمل کر لیں گے، لیکن یہ جو تھریٹ ہے ٹیررزم کا یہ آج کا نہیں ہے، اس کے لیے آپ نے مستقبل میں جھانکنا ہے، اور مستقبل میں جب آپ جھانکیں گے تو آپ کو ایک پرماننٹ انٹیلیجنس نیٹ ورک کی ضرورت ہے۔ آج کل آپ کا انٹیلیجنس سسٹم کس طرح چل رہا ہے کہ جو ہمارے ہاں جو فوج کی ایجنسیاں ہیں وہ اپنی انٹیلیجنس کلیکٹ کر لی ہیں، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے ایک جو انوالو ہے پنجاب میں یا دوسرے صوبوں میں جو سیکٹیرین اور یہ جو ٹیررزم ہے اس قسم کی انٹیلیجنس کلیکٹ کرتا ہے، پولیس کا جو سسٹم ہے اسپیشل برانچ وہ غالباً اتنا ایکوپ نہیں ہے کہ وہ اس چیزوں میں کام کر سکے، تو ادھر ایک تو ضرورت ہے کہ آپ پروونسز میں ایک انفراسٹرکچر قائم کریں جو انسٹیٹیوشنل انفراسٹرکچر ہو، جس کے ذریعے کمپلشنز ہوں کہ تمام ایجنسیز نے اپنی جو انٹیلیجنس یا انفارمیشن جو انٹیلیجنس بنتی ہے وہ کولیشن کے بعد اور کلیکشن کے بعد اس کو شیئر کرنا ہے، یہی چیزیں آپ کی فیڈرل لیول پہ چاہیے، فیڈرل لیول پہ آرگنائزیشن ہوگی تو اس کے ٹیکنیکل نیچے آئیں گے، اس جانب جانے سے پہلے اگر میں آپ سے جی میں پنجاب سپیسیفک اگر آپ سے پوچھ پاؤں، یہ جو تاثر بڑی شدت کے ساتھ موجود رہا یا شاید ہے بھی کہ پنجاب میں تو کالعدم تنظیموں کی وہ آئیڈیولوجیکل سینکچریز ہیں، تو یہ ملک اسحاق کی ہلاکت کا ہم نے سنا، ہارون بھٹی کی ہلاکت کا سنا، آپ کو لگتا ہے وہ تاثر زائل ہوا یا آپ کو لگتا ہے ابھی مزید پرو ایکٹیو ہونے کی ضرورت اور گنجائش باقی ہے؟ میں نے آپ سے ایک چیز عرض کی تھی کہ جہاں تک تو آئیڈیالوجیکل آپ اورینٹیشن یا آئیڈیالوجیکل نیکسز کہتے ہیں وہ تو تنظیموں کے درمیان موجود ہے، اور تنظیموں کے درمیان اس طرح موجود رہا کہ ماضی میں وہ مل کے کام کرتے رہے، یہاں ہی نہیں مل کے کام کرتے رہے بلکہ جب آپ دیکھیں افغانستان میں یا فاٹا میں وہ لوگ گئے تو وہاں بھی پنجابی طالبان اور باقی آرگنائزیشن لشکر جوی اس قسم کی آرگنائزیشن ایک ہی امبریلا کے نیچے نظر آئیں آپ کو،
لیکن یہاں پر جو بنیادی طور پہ وہ جو ڈسکنیکٹ رہا ہے وہ ڈسکنیکٹ اس لیے رہا کہ آپ اور غالباً آپریشن اس لیے نہیں کرنا چاہتے تھے کہ ان کا جو ہے وہ اپنا ریئیکشن نہ آئے، اس کا جو ہے واپسی کے اوپر وہ اس کا جو ہے وہ اس کے واپسی میں کچھ آپریشن نہ کریں، کوئی فلیش بیک نہ آئے. لیکن یہ غلط تھیوری ہے، اس لیے کہ جو یہ اس قسم کی آرگنائزیشن ہے انہوں نے تو اپنے کام کرنے ہی ہیں. تو ضرورت ہے کہ اس قسم کی جتنی، جیسے آپ نے کہا، اگر آپ کی رپورٹ میں یہ آ رہا ہے کہ کچھ مدرسے یا کچھ انسٹیٹیوشنز یا کچھ ہاسٹلز یا کچھ لوگ جو ہیں انڈیویجولز انوالو ہیں ان چیزوں میں، اور وہ انڈیویجولز تو آپ نے دیکھا پچھلے دنوں اسلام آباد کے اندر موجود ہے، تو وفاق میں جب وہ موجود ہے اور وہاں پہ کچھ نہیں ہو رہا اور وہ کلیم کر رہے ہیں، شاید یہی وجہ کہ آرمی چیف بھی کہہ رہے ہیں کہ جو مدرسہ اصلاحات کا پہلو ہے، ویڈیو چلی ہوئی ہیں، یہ بڑا اہم ہے، اس سے صرف نظر نہیں ہونا چاہیے. آپ نے سر اس سے پہلے جو پنجاب یونیورسٹی والے واقعے کا حوالہ دیا، میں چاہوں گا اس کے اوپر اگر میں آپ کی رائے لے پاؤں. بڑا ایک سینسٹیو معاملہ ہے کہ جو معتبر تعلیمی ادارے ہیں ان سے وابستہ شخصیات، بالخصوص اساتذہ، مبینہ طور پر کچھ کلدن تنظیموں سے ان کا تعلق ہے. تو اس اپروچ کو دہشت گردوں کی جانب سے آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ کوئی سوفسٹیکیٹڈ اپروچ ہے اپنے نیریٹو کی ترویج کے لیے، یا کیسے دیکھا جائے اس کو؟ یہ سفسٹیکیٹڈ اپروچ بھی ہے، اور آپ ماضی میں تھوڑا سا جائیں تو حزب التحریر کا آپ کو ایک نام نظر آئے گا، جنہوں نے نہ صرف یہ کہ اپنے پروپیگیشن کے لیے خط لکھے تھے بلکہ ایس ایم ایس بھی لوگوں کو بھیجنے شروع کیے تھے. تو یہ اب جو چیز پھیل رہی ہے جس میں آپ کو کراچی میں کچھ لیڈیز بھی انوالو رہی ہیں، یہ ہے وہ آئیڈیالوجیکل اورینٹیشن یا آئیڈیالوجیکل نیکسس جو بن رہا ہے، اور وہ بن رہا ہے آپ کہہ لیں یا القاعدہ یا باقی آرگنائزیشنز یا اپنے اندر جو اپنے خیالات کو پھیلانے کے لیے. تو اس لیے میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ آپ کو اپنی انٹیلیجنس کو صرف مدرسوں تک محدود نہیں کرنا ہوگا، اس کی انفلٹریشن، اس کی جو انفراسٹرکچر یا اس کی کچھ جس کو کہتے ہیں ایجنٹس نیٹ ورک، آپ کو ایسے علاقوں میں بھی لے کے جانا پڑے گا اگر آپ نے مستقبل میں اس تھریٹ کو جو ہے وہ ڈیل کرنا ہے. آج تو آپ کرتے رہیں گے فزیکل آپریشن، لیکن اس کی کانسٹنٹلی مطلب ہے گریجولی اس چیز کی ہر موقع کے اوپر آنے والے دنوں میں اگر آپ نے اپنی عوام کو اور اسٹوڈنٹس کو بتانا ہے تو یہ کرنے کی ضرورت ہوگی. دوسرا بہت اہم چیز جو ہے جو ہم ابھی تک لیک کر رہے ہیں، جس میں آپ کے تعلیمی اداروں کا، آپ کے دینی اداروں کا، آپ کے علماء کا ایک کامن جو ہے وہ خیالات کے ذریعے ایک کاؤنٹر نیریٹو سامنے آنا چاہیے. اس نیریٹو کو آپ کے مذہب کو بھی، آپ کے سوشل فائبر کو بھی، آپ کی اکنامکس کو بھی، اور باقی جو چیزیں ہیں جو ایک واسٹ نیریٹو، اس کو بھی ٹچ کرنا بڑا ضروری ہے، تاکہ جو باہر سے پروپیگنڈا ہو رہا ہے اور کچھ چیزیں ایسی جو ان تعلیمی اداروں میں پھیلتی جا رہی ہیں، ان کو آپ ایفیکٹیولی چیک بھی کر سکیں اور اس کے ذریعے لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کر سکیں. اس میں آپ کو میں کہتا ہوں کہ جو ایون جو آپ کے جمعے کے سرمن ہیں اس کے اندر بھی گورنمنٹ کو کچھ ایفرٹ بالکل ٹھیک. یہ بڑی اہم نقطے پہ آپ گفتگو لے آئے، میں یہاں پر بات کو سمیٹوں گا. بہت شکریہ، آپ اپنا تجزیہ میں دے رہے تھے. بنیادی طور پر ناظرین بریگیڈیئر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہمیں درکار ہوں گے امن کو دیرپا بنانے کے لیے اور مؤثر طور پر امن کو لانے کے لیے پاکستان کے اندر، اور خصوصاً جو بیانیہ ہے کاؤنٹر نیریٹو ہے انتہا پسندی کا، اس کے اوپر بالخصوص کام کرنا پڑے گا، جو کہ یقیناً ہتھیاروں سے نہیں بنے گا، صرف عسکری اور انتظامی اقدامات سے نہیں بنے گا. یہ نظریے کی جنگ ہے، تو ایک عدد توانا اور مستحکم نظریے سے ہی جنگ لڑی اور جیتی جائے گی. ایک مختصر بریک لیں گے ناظرین، اور پھر اپنی اگلی اسٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. پلیز اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان سپر لیگ، جسے پاکستان کرکٹ بورڈ اپنی پرائز پروڈکٹ کہتا ہے، اس کے آج ایک انتہائی اہم مرحلے کا انعقاد اور آغاز ہوا، اور یہ مرحلہ تھا ملکی اور غیر ملکی کھلاڑیوں کا مختلف پی ایس ایل ٹیمز کے لیے ڈرافٹنگ. اس سلسلے میں آج ہم نے دیکھا کہ پلیٹینم، ڈائمنڈ اور گولڈ کیٹیگریز سے کھلاڑیوں کا چناؤ کیا گیا. اسی سلسلے میں ہم نے دیکھا کہ شاہد آفریدی کو پشاور کی ٹیم لے اڑی، جبکہ پاکستان کی ٹیسٹ کپتان مصباح الحق پر اسلام آباد کی ٹیم کی نظر انتخاب پڑی اور انہوں نے ان کو بطور کپتان اپنی ٹیم کا منتخب کیا ہے. جبکہ ایک حیران کن امر ہمیں یہ دیکھنے میں ملا کہ ایک اور اہم کھلاڑی یونس خان پر ابھی تک
किसी टीम की नज़र इंतखाब नहीं पड़ी है। बहरहाल PSL के लिए ड्राफ्टिंग के इस मरहले का इनकाद और आगाज़ यकीनन खुशाइंद है, और अब हमें देखना ये है, पूछने की कोशिश करेंगे कि इस पाकिस्तानी प्राइस प्रोडक्ट UAE में इनकाद करवाना ये कितना बड़ा चैलेंजेस था। अब पाकिस्तानी खिलाड़ी जब गैर मुल्की कोचेज़ और खिलाड़ियों के दरमियान खेलेंगे तो उनको परफॉर्मेंस अपग्रेड करने में ये लीग कितनी मददगार साबित होगी, और बिलखुसूस ये भी कि PCB के लिए PSL का इनकाद कितना बड़ा वे फॉरवर्ड है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान सुपर लीग के तरह हैं सलमान सरवर साहब। सलमान साहब, बहुत शुक्रिया, आप हमें वक्त दे रहे हैं। तो सलमान साहब, ये मुल्की और गैर मुल्की खिलाड़ियों की ड्राफ्टिंग का आगाज़ आप समझते हैं ये वाकई एक ग्राउंड ब्रेकिंग है फॉर PCB और एक बहुत बड़ा और अहम दिन आज? जी, अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल जी, पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये पहली दफ़ा एक ड्राफ्ट हो रहा है जो कि फ्रेंचाइज मॉडल से कनेक्ट। आपने देखा कि आज तकरीबन हर टीम ने 9 प्लेयर सेलेक्ट किए 3 कैटेगरीज़ में, प्लैटिनम, डायमंड और गोल्ड में। और ये हमारे लिए, सब के लिए जिन्होंने PSL में पिछले काफ़ी महीनों से सारी टीम जो काम कर रही है, ये एक बहुत ही लैंडमार्क ओकेजन है जिसमें आई थिंक पाकिस्तान स्पोर्ट हैज़ मूव्ड फॉरवर्ड इन अ बिग वे। बिल्कुल ठीक। लेकिन ये बताइए सलमान साहब, ये यूनुस खान साहब जिन्होंने 2 रोज़ कबल ये कहा कि वो PSL में अगर खेलेंगे तो सिर्फ एक ही शर्त है कि वो बतौर कप्तान खेलेंगे, और हमने देखा कि आज कम से कम अब तक उन पर किसी टीम की नजर इंतखाब नहीं पड़ी, तो क्या समझा जाए कि T20 इज ओवर फॉर यूनुस खान? देखिए जी, ये दिस इज़ द ब्यूटी ऑफ दिस फ्रेंचाइज लीग इज़ द फैक्ट कि इसमें फ्रेंचाइजीज़ अपने जो हैं वो अपने कंसल्टिंग स्टाफ के साथ, अपने कोचेस के साथ कंसल्ट करते हैं। ये जो फ्रेंचाइजीज़ आज आए हैं ड्राफ्ट के लिए, इन्होंने पिछले 3-4 दिन से बहुत रिगरस काम किया है लिस्ट्स पे और अपनी टीम कन्फिगरेशंस बनाने पे। तो दिस इज़ द चॉइस ऑफ द फ्रेंचाइजीज़ एंड दे मेक वो चॉइस करते हैं बेस्ड ऑन द फैक्ट कि उन्होंने अपनी कैसी टीम बनानी है और उनकी टीम उनके सिटीज़ में पॉपुलर कैसे हो सकती है। तो उसमें जो भी वो कन्फिगरेशन बनाते हैं वो रिस्पेक्ट करनी चाहिए। जहाँ तक यूनुस खान का ताल्लुक़ है, मैं उस पर कमेंट नहीं कर सकता। मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि हैड ही बीन सेलेक्टेड बाय अ फ्रेंचाइजी और अगर वो कप्तान बनाते तो ज़रूर वो होते, बट क्योंकि नहीं हुआ है तो ये एक दिस इज़ द ब्यूटी ऑफ द प्रोसेस एज वेल। और चलें, प्लेयर्स की बात तो हम कर रहे हैं, फॉरेन कोचेस का आना, सलमान साहब ये कितना बड़ा स्टेप फॉरवर्ड है? डीन जोन्स का जैसे इस्लामाबाद की टीम के साथ एसोसिएट होना, बिलखुसूस कोचेस के हवाले से मैं चाहूँगा आप बताइए कि ये कितनी बड़ी कामयाबी है दर हकीकत? जी, बहुत बड़ी है ये तो। जैसे आपने देखा, डीन जोन्स बहुत एक्साइटेड थे। इस्लामाबाद के कोच हैं वो, इस्लामाबाद यूनाइटेड के, और वो आए पाकिस्तान और वो पहले दिन इस ड्राफ्ट में बैठे भी, और उनके साथ वसीम अकरम बैठे हुए थे इस्लामाबाद के। तो इट वाज अ ग्रेट साइट टू सी, अ ग्रेट ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट सिटिंग विद अ ग्रेट ऑस्ट्रेलियन प्लेयर पिकिंग अ टीम फॉर इस्लामाबाद। तो ये बहुत खुशाइन बात है ये। और इस तरह से अब हम इंशाल्लाह जब आगे के ड्राफ्ट्स में जाएंगे अगले सालों में, तो आप देखेंगे कि इसमें जो फ़ॉरेन एलिमेंट है, फ़ॉरेन इंटरेस्ट और भी ज़्यादा आएगा, जो कि हमारी क्रिकेट के लिए बेहतर है। दूसरी टीमों में भी जो फ़ॉरेन कोचेज़ हैं, इवन दो वो प्रेजेंट नहीं थे, बट मुझे पता है कि जो प्रेपरेशन हुई हैं इन टीम्स की, उसमें उनके फ़ॉरेन कोचेज़ इन्वॉल्व थे और उनके साथ बराह रास्त बात कर रहे थे, एंड वो प्रेपरेशन करके ही वो टीमें ड्राफ्ट में आई हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया सलमान सरवर साहब, पाकिस्तान सुपर लीग के अंदर हमारे साथ मौजूद थे। और यकीनन नाज़रीन, पाकिस्तानी प्राइस प्रोडक्ट PCB की छतरी के नीचे UAE में इसका इनकाद एक बड़ा चैलेंज तो है, लेकिन बेस्ट विशेस हमारी जानिब से PSL के इनकाद के लिए, और इसके लिए जो अहम मरहला है ड्राफ्टिंग का, उसका आगाज़ हो चुका है और इसी सिलसिले की दूसरी कड़ी कल आपको देखने को मिलेगी दोबारा से लाहौर में। आज के प्रोग्राम से नाज़रीन इतना ही। कल आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे नई इशूज़ और स्टोरीज़ के साथ। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।